ख़वातीन व हज़रात खुश आमदीद। थिंक एंड ग्रो बाय जॉर्ज चुगता यूट्यूब चैनल में हमने पिछली वीडियो में बात की थी 1% रोज़ाना बेहतर होने की। आज हम उसके साथ एक टाइम फिक्स भी करेंगे कि कितने वक्त में हमें अपना प्लान बनाना चाहिए अपनी ज़िंदगी बदलने के लिए, अपने आप को बेहतर करने के लिए। टारगेट आपका जो भी है, गोल आपका जो भी है, लेकिन उसके लिए कुछ टाइम फ्रेम होना चाहिए और आज हम उसी पे बात करेंगे। आज का जो हमारा मौजू है जिस पे बात करेंगे, द पावर ऑफ 6 मंथ प्लान। 6 माह में कैसे चंद असूलों पर अमल करके ज़िंदगी बदली जा सकती है। आप बखूबी वाकिफ़ हैं कि पाकिस्तान में ज़्यादातर लोग बहुत मेहनत करते हैं, दिन रात मेहनत करते हैं, लेकिन आगे नहीं बढ़ पाते। सुबह से शाम तक काम करते हैं, तनख्वाह आती है, ख़त्म हो जाती है। सवाल ये नहीं कि आप कितना कमाते हैं, सवाल ये है किस तरह तो हम साल हर साल से मेहनत कर रहे हैं और करते रहेंगे। लेकिन ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो पे चेक टू पे चेक नहीं बल्कि पर्पस टू प्रोग्रेस के सफ़र का हिस्सा बनना चाहते हैं। यकीन करें, अगर आप अपनी अगली 6 माह की ज़िंदगी बदलना चाहते हैं तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है, आप पे फिट होती है। ज़्यादातर लोगों का फोकस इस बात पे होता है कि वो एक दिन में क्या कर सकते हैं, एक दिन में क्या बदल सकते हैं, एक दिन में कैसे आगे बढ़ सकते हैं, लेकिन ये तो बिल्कुल नहीं सोचते कि 6 महीनों में क्या बन सकते हैं। क्योंकि 6 माह ना तो ज़्यादा तवील अरसा है ना ज़्यादा मुख्तसर। 1 साल बहुत लंबा लगता है, इंसान समटाइम्स सुस्त पड़ जाता है, एनर्जी का वो लेवल नहीं रहता, और 1 महीना इतना कम है कि कोई वाज़ेह तब्दीली नज़र नहीं आती। लेकिन 6 माह, ये 6 मंथ, ये इतना तवील है कि कोई बड़ी तब्दीली आ सके, और इतना मुख्तसर कि जोश और संजीदगी बरकरार रहे। यही वजह है अगले 6 माह आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकते हैं। ज़रा खुद से ईमानदारी से पूछें, अगर आप आइंदा 6 माह वही करते रहे जो आज कर रहे हैं तो आप कहाँ होंगे? यकीनन जहाँ खड़े हैं वहीं होंगे। वही नौकरी, वही आमदनी, वही मसाइल, वही बहाने, और इसी तरह सालों गुजर जाते हैं, बल्कि पूरी ज़िंदगी ही गुजर जाती है। 6 माह का असल फ़ायदा, 6 माह का प्लान एक ख़ास दबाव पैदा करता है, ऐसा दबाव जो मुस्बत होता है। फिर आप टालते नहीं, फिर आप बहाने नहीं करते क्योंकि वक्त कम है, और आप घबराते भी नहीं क्योंकि वक्त काफ़ी है। यही तवाज़ुन ज़िंदगी बदलने के लिए ज़रूरी है। देखिए, कामयाबी का असल फार्मूला, गैर मामूली कामयाबी के लिए 1000 चीज़ें एक बार करने से नहीं आती, बल्कि 1 या 2 चीज़ें 1000 बार करने से आती हैं। रेपिटेशन महारत को जन्म देती है, और कंसिस्टेंसी कामयाबी को जादू नहीं, ये बुनियादी असूलों को मुसलसल अपनाने का नतीजा है। जनाब, ब्रूस ली ने एक दफ़ा कहा था कि आई फियर नॉट द मैन हु हैज़ प्रैक्टिस्ड 10,000 किक्स वंस, बट आई फियर द मैन हु हैज़ प्रैक्टिस्ड 1 किक 10,000 टाइम्स। अब करना क्या है? पहला काम, आपकी क्लियर टारगेट आपका क्लियर होना चाहिए, बिल्कुल वाज़ेह होना चाहिए, क्योंकि जब गैर वाज़ेह टारगेट होते हैं तो गैर वाज़ेह नताइज निकलते हैं। अक्सर लोग ये नहीं जानते कि वो क्या चाहते हैं, ज़िंदगी में खुद बनना क्या चाहते हैं। क्लैरिटी ताकत है, इसलिए अपने टारगेट बहुत वाज़ेह करें। मंजिल जितनी वाज़ेह होगी उतना उसको हासिल करना आसान होगा। अपने आप से पूछें, 6 माह बाद अपनी ज़िंदगी को कैसा देखना चाहता हूँ? आमदनी कितनी हो, सेहत कैसी हो, इल्म, स्किल, इत्मीनान किस सतह पर हो? दूसरा काम, योर कंपनी। माहिरीन कहते हैं कि आपकी शख्सियत उन 5 लोगों जैसी बनती है जिनके साथ आप सबसे ज़्यादा वक्त गुजारते हैं। कुछ लोग आपको इंस्पायर करते हैं और कुछ लोग आपकी एनर्जी ड्रेन करते हैं, आपको कमज़ोर करते हैं। 6 माह के लिए फ़ैसला कर लें, मनफी और हौसला शिकनी करने वाले लोगों से दूर रहना है और हौसला अफजाई करने और सपोर्टिव लोगों के साथ रहना है। आप समझने की कोशिश करें, कुछ रिश्ते दूर से मोहब्बत के काबिल होते हैं। तीसरा काम, इन्वेस्ट इन योर सेल्फ। लोग खाने पर, कपड़ों पर, घरेलू अशिया पर पैसा खर्च कर देते हैं, मगर बुक्स खरीदने या स्किल सीखने पर हिचकिचाते हैं, गैर ज़रूरी समझते हैं। हालांकि ये ज़िंदगी बदल सकते हैं। अगर कोई शख्स वहाँ है जहाँ आप जाना चाहते हैं
تو وہ کچھ ایسا جانتا ہے جو آپ نہیں جانتے. ان کے پاس کوئی ایسا اسکل ہے جو آپ کے پاس نہیں. دیکھیں، فارمل ایجوکیشن نوکری دیتی ہے، سیلف ایجوکیشن قسمت بدلتی ہے. اس لیے ان 6 منتھ میں خود پر بھی انویسٹ کریں تاکہ آپ کی زندگی بدل سکے. چوتھا کام، ریگولر امپروومنٹ. جس طرح ہم انویسٹمنٹ کہہ رہے تھے، اسی طرح ریگولر امپروومنٹ کرنے کی ضرورت ہے. یقین جانیے، چھوٹی تبدیلیاں مسلسل کی جائیں، چھوٹے ایکشن جب روز لیے جائیں تو بڑے نتائج ملتے ہیں. اگر آپ روز صرف 1% بہتر ہوں تو 6 ماہ میں آپ بالکل مختلف انسان ہوں گے. اور اگر 6 ماہ میں آپ 10 بکس بھی پڑھیں تو آپ کے علم، معلومات اور اعتماد میں اتنا اضافہ ہوگا. آپ خود سوچئے، ڈیولپ ڈیلی ریڈنگ ہیبٹ. آپ خود سے دیکھ لیجئے کہ کتنی چینج آتی ہے آپ کے اعتماد میں، آپ کے بول چال میں. پانچواں کام، ڈیلی ایکشن. بڑے خواب رکھیں مگر انہیں روزانہ کے چھوٹے گولز اور ڈیلی ایکشن میں تقسیم کر لیں. کامیابی کبھی کبھار کے عمل سے نہیں، روزانہ کے ایکشن سے آتی ہے، روزانہ کے عمل سے آتی ہے. چھٹا کام، انوائرمنٹ ٹھیک کریں. آپ کا ماحول یا تو آپ کو ابھارتا ہے، آپ کو سپورٹیو ہوتا ہے، یا آپ کو بالکل ناکام کر دیتا ہے. اپنا کمرہ، اپنا دفتر، اپنا موبائل، اپنا گھر، سب کچھ اپنے مقصد کے مطابق ڈھالیں، ڈیزائن کریں. آپ اپنی منزل ایک رات میں حاصل نہیں کر سکتے، مگر سمت ایک رات میں ضرور بدل سکتی ہے، طے ہو سکتی ہے. اس لیے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے اپنا انوائرمنٹ درست کریں اور رائٹ ڈائریکشن اپنائیں. ساتواں کام، آپ کی زندگی آپ کے روزانہ کے معمولات سے بنتی ہے، روزانہ کی ٹائم مینجمنٹ سے. ایک مثال، اگر روز 1 گھنٹہ پہلے جاگنا 6 ماہ میں 180 اضافی گھنٹے دے سکتا ہے. اور یہ 180 گھنٹے نہیں، تقریباً 15 دن کا اضافی وقت آپ کو مل سکتا ہے، بشرطے کہ روزانہ 1 گھنٹہ دوسرے لوگوں سے آپ پہلے اٹھیں، پہلے جاگیں، اور پہلے آپ نے جو ایکشن لینے ہیں، جو آپ نے گول سیٹ کیے ہیں، اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں. ساتواں کام، ناکامی سے نہ گھبرائیں. یاد رکھیں، ناکامی آئے گی، مسائل آئیں گے. مسئلہ ناکامی نہیں، مسئلہ جلد نہ سنبھلنے کا ہے. کامیاب لوگ وہ نہیں جو گرتے نہیں، بلکہ وہ ہیں جو بار بار گر کر اٹھنے کی جرأت کرتے ہیں. وہی کامیاب ہوتے ہیں، وہی جرأت کرتے ہیں، وہی مسائل کے آگے ڈٹ جاتے ہیں. آٹھواں کام، شکوہ کرنے کے بجائے شکر گزاری کی عادت اپنائیں. شکر گزاری ہر روز ضرور کریں. روز 3 چیزیں لکھیں جن پر آپ شکر گزار ہیں. جو چیزیں آپ دیکھیں، جو چیز اپریشیٹ کی جاتی ہے وہ گرو کرتی ہے. اس لیے ہر روز شکر گزاری کی عادت ہمیں اپنانی چاہیے. آخر میں کہوں گا، 6 ماہ ضرور گزریں گے، 6 سال بھی گزر جائیں گے، 60 سال بھی گزر جائیں گے. سوال یہ نہیں کہ وقت گزرے گا یا نہیں، سوال یہ ہے کہ 6 ماہ بعد آپ کہاں ہوں گے. زندگی اتفاق سے بہتر نہیں ہوتی، زندگی ڈیزائن کرنے سے، پلان کرنے سے بہتر ہوتی ہے. ٹھیک فیصلے کرنے سے، ٹھیک وقت پر فیصلے کرنے سے اور پلان کرنے اور اس پر عمل کرنے سے زندگی بہتر ہوتی ہے، بڑھتی ہے، کامیاب ہوتی ہے. لوگ ہیرو تب ہی بنتے ہیں. آج کیے گئے فیصلے آئندہ 6 ماہ کی کہانی لکھیں گے. آپ کی یہ لکھ لیں، آپ کی کہانی، بشرطے کہ ان 6 ماہ کا آپ نے پلان کر لیا اور اس پہ عمل کر لیا اور اس پہ ڈٹے رہے. اب شروع کب کرنا ہے؟ آغاز آج کریں، نہ کل، نہ اگلے ہفتے، کیونکہ اگلے 6 ماہ آپ کی زندگی کے بہترین 6 ماہ بن سکتے ہیں. اگر آپ نے آج فیصلہ کر لیا اور آج سے ایکشن لینا شروع کر دیا تو پوری 6 ماہ میں زندگی بدل سکتی ہے. تھینک یو. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور شیئر کیجئے تاکہ آنے والی ویڈیو بھی آپ تک پہنچ سکیں. تھینک یو سو مچ.